अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम यूजिंग द साइंटिफिक मेथड के सेकंड लेक्चर पे हैं। सबसे पहले सिनोनिम्स हम देखते हैं। सैनिटरी मीन्स सफाई, क्लीनलीनेस, हेल्दी, हाइजीनिक, अनपोल्यूटेड, होलसम। नेक्स्ट वर्ड है अनपेव्ड मीन ना हमवार, रफ, बम्पी, अनइवन। नेक्स्ट वर्ड इज गार्बेज, कूड़ा क्रिकेट। मीनिंग्स और सिनोनिम्स आर फिल्थ, डर्ट, डेब्रिस, जंक, लिटर, रबिश, स्क्रैप्स, ड्रॉस, मग, refuse, sweeping, trash. Next word is wander mean घूमना फिरना, cruise, drift, knockabout, meander, ramble, arrange, roam, struggle, stray, stroll. Next word toilets mean urinal, stooling, urination. Next word है situated mean वाक़या होना, located, present, build, happen, chance. Next word waste mean फुजला, refuse, urine, stool. Next word obtain mean हासिल करना, get, collect, bring, fetch, draw और pull out. बेटर कंट्रोल ऑफ डिजीज़ के बाद नेक्स्ट पॉइंट जो हम पढ़ेंगे, जिससे साइंसी तरीक़ाकार के इस्तेमाल से हमारे माशरे में तब्दीली आई है, वो है बेटर सैनिटरी कंडीशंस, यानी सफाई के बेहतर हालात। यानी जो इससे पहले जो क्लीननेस की कंडीशन थी बिफोर यूजिंग द साइंटिफिक मेथड, वो क्या थी, एंड आफ्टर यूजिंग द साइंटिफिक मेथड हाउ इट इज़ बेटर, यानी उसमें फिर कैसी तब्दीली आई, कैसे अच्छाई बेहतरी आई। इट इज़ डिफ़िकल्ट टू इमेजिन व्हाट सैनिटरी कंडीशंस इन सम ऑफ आवर लार्जर सिटीज़ वर लाइक ओनली 100 years ago। यानी यहाँ उसने ज़्यादा दूर कंपैरिजन करने का तकल्लुफ़ भी नहीं किया, बल्कि सिर्फ एक सदी पहले के सफाई के हालात और अब के सफाई के हालात का कंपैरिजन किया है। और वो कहता है कि ये विजुलाइज़ करना, यानी इमेजिन जिसका मतलब है विजुलाइज करना, तस्वुर करना, बहुत ही मुश्किल होगा कि हमारे चंद अब जो बड़े शहर शुमार होते हैं, सिर्फ 100 साल पहले उनकी जो सैनिटरी कंडीशंस थे या उनके सफाई सुथराई से मुतालिक जो उनके हालात थे, वो कितने पुअर थे, कितने ख़राब थे। इनटू द नैरो, अनपेव्ड एंड प्योरली ड्रेन्ड सिटी streets, household garbage and other refuse were thrown। यानी उस 100 साल पहले के बड़े शहरों के हालात, यानी छोटे शहरों या देहातों के तो हालात ही नहीं बता रहा, पहले वो शुरू कर रहा है बड़े शहरों के हालात से, कि उस टाइम वहाँ की जो स्ट्रीट्स थी वो नैरो और अनपेव्ड थी। नैरो मीन तंग और अनपेव्ड का मतलब होता है अनमेटल्ड, कच्ची। यानी जिस तरह अब हमारे पास सड़कें मौजूद हैं, पक्की वाली सड़कें जिनको हम कहते हैं, मेटल रोड जिनको हम कहते हैं, उस टाइम इनका कोई कंसेप्ट नहीं था। कच्ची सड़कें थीं और तंग भी थीं, पोरली ड्रेन। और दूसरी उनकी बुरी हालत ये थी कि पोरली ड्रेन के उनके जो निकासी का इंतज़ाम था वो तो नहायत ही नाकिस था। और सिटी स्ट्रीट्स, हाउस होल्ड गार्बेज एंड अदर रिफ्यूज़ वर थ्रोन। शहर के जितने भी कूड़ा क्रिकेट गंद था वो इन्हीं गलियों में के बिल्कुल और दरमियान में फेंका जाता था। एनिमल वॉन्डर्ड थ्रू द स्ट्रीट्स, और जानवर वहाँ पर उन गलियों में चलते फिरते रहते थे। फीडिंग अपॉन द गार्बेज, उसी फुजले पर, उसी कूड़ा क्रिकेट से खुराक तलाश करते थे। आउटडोर टॉयलेट्स वर कॉमन, उस वक्त बाहर के जो टॉयलेट्स या बैतुलखला थे वो आम थे। मैनी ऑफ देम सिचुएटेड वेयर ह्यूमन वेस्ट ड्रेन और फ्लोज इनटू द वेल्स फ्रॉम विच पीपल ऑब्टेन ड्रिंकिंग वाटर। और सबसे जो पथेटिक बात, सबसे जो जिसको कहते हैं कि ख़राब बात ये थी कि ये जो आउटडोर टॉयलेट से ये दूर वाक़या थे, और वहाँ से जो वेस्ट था, इंसानी वेस्ट जो है, वो वहाँ से बहकर उन कुएं में जाता था जहाँ लोग पीने का पानी हासिल करते थे। यानी कोई सफाई का इंतज़ाम खाने पीने के लिहाज से भी नहीं था, सफाई के लिहाज से भी नहीं था। गलियाँ भी कच्ची और नाकिस थीं, और इसके साथ साथ दी स्ट्रीट्स वर लिटर्ड विद वेस्ट मटेरियल एंड गार्बेज। एनिमल्स वहाँ पर हर टाइम फिरते थे। तो ये चीज़ें बहुत ही, यानी एक जिसको हम कहते हैं ना, एक बैड पिक्चर हमारे सामने पेश करती थी सफाई के लिहाज से। नेक्स्ट आप सिनोनिम्स देखें। पेव्ड मीन हमवार, हम क्या कहेंगे, कॉन्क्रीट,
covered, flashed, even. اور نیکسٹ ورڈ ہے اگینسٹ لا, خلاف قانون, illegal, unlawful اور unjust. نیکسٹ ورڈ ہے سیویج, سیویج مین گندگی, ریفیوز, گاربیج, rubbish, waste, فیل اور ڈرینیج. نیکسٹ ورڈ ہے ڈیمونسٹریٹ, ڈیمونسٹریٹ مین ثابت ہونا, میننگز آر پروو, ویریفائی, کنفرم, شو, اسٹیبلش, ایونٹس. نیکسٹ ورڈ از اسپریڈ, اسپریڈ مین پھیلنا, synonyms are circulate, cover, stretch اور expand. next word is prevent, prevent mean روکنا, meanings are hinder, stop, restrict, cure, procure اور remain. اب نیکسٹ یعنی ان دا فرسٹ پیراگراف اگر اس نے 100 سال پہلے کے بڑے شہروں کے گندگی کے حالات کو ہمارے سامنے پورٹری کیا ہے, تو اس کے بعد اس نے ہمیں اب اس پیراگراف میں وہ ہمیں رائٹرز یہ بتا رہے ہیں کہ سائنسی طریقہ کار یعنی آفٹر یوزنگ دی scientific method what kind of changes occurred in the conditions of cleanliness in these cities. تو رائٹرز کہتے ہیں کہ ٹوڈے our city streets are paved, جو یعنی سٹی اسٹریٹس ماضی میں ان پیوڈ تھیں اب وہ کیا ہیں, پیوڈ ہیں. پیوڈ مین کچی ہیں. اور وہاں پور ڈرین تھا, ماضی میں پور ڈرینیج تھا یعنی نکاسی کا بہت ہی برا انتظام, اور اب کیا ہے, ویل ڈرینڈ, اب نکاسی بہترین نکاسی ہے. اینڈ دے آر کلین ریگولرلی, اور یہی گلیاں یہ سڑکیں باقاعدگی سے صفائی ہوتی ہے ان کی. اٹ از اگینسٹ دا لا ٹو تھرو گاربیج ان دا اسٹریٹس, اور یہ بات قانون کے بالکل برخلاف ہے کہ کوئی بھی شخص اپنے گھر کا کوڑا کرکٹ ان گلیوں میں پھینکے. سیویج فرام all sections of the city is carried through sealed pipes to the disposal plants. اور دوسری بات یہ ہے جو سب سے بڑا ایشو تھا ماضی میں کہ ڈرینیج واٹر یا جو فضلہ جات تھے وہ جو ہے وہ ایسے باہر گلیوں میں یا ادھر ادھر جو تھے وہ بکھرے تھے. اب تمام پورے شہروں کا جو گندا پانی ہے فرام آل دا سیکشنز آف دا سٹی, شہر کے تمام تر حصوں سے اس کیریڈ تھرو سیلڈ پائپس, وہ بند نلوں کی مدد سے لایا جاتا ہے یا پہنچایا جاتا ہے ٹو دا ڈسپوزل پلانٹ. ڈسپوزل پلانٹ وہ مین جگہ ہوتی ہے جہاں پر سارے شہر کے کوڑا کرکٹ کو اور فضلہ جات کو تلف کیا جاتا ہے. دیز آر کالڈ ڈسپوزل پلانٹس. Through the use of the scientific method, it has been demonstrated. کہتے ہیں سائنسی طریقہ کار کے استعمال سے یہ بات اب واضح ہو چکی ہے. demonstrated mean cleared, explained یعنی ثابت ہو چکی ہے, cleared ہو چکی ہے that unsanitary conditions cause the spread of disease like typhoid fever, کالرا اور ڈسینٹری. تو اب ایک اور بات جو کہ ثابت ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ غیر صحت بخش جو حالات ہیں وہ بیماریاں پیدا کرنے کا سبب بنتے ہیں. بہت ساری بیماریاں جن میں چند کے نام انہوں نے ذکر کیا ہے, جیسے ٹائیفائڈ فیور ہو گیا, کالرا یعنی ہیضہ ہو گیا, اور ڈسینٹری یعنی جو پیچش کی تکلیف ہوتی ہے. ٹوڈے موسٹ سٹی گورنمنٹس have departments of their own of sanitation which keeps the cities clean and thereby prevent the spread of certain diseases. اب صورتحال یہ ہے کہ زیادہ تر شہروں کے اپنے سینیٹیشن کے یا صفائی کے محکمہ جات ہوتے ہیں جن کا کام یہی ہوتا ہے کہ کیپ دا سٹیز کلین, کے شہروں کو صاف ستھرا رکھنا, اینڈ دیئر بائی پریونٹ دا اسپریڈ آف سرٹن ڈیزیزز. اور اس طریقے سے مطلب مسلسل شہروں کو صاف ستھرا رکھنے سے چند خاص بیماریاں جو کہ پھیلتی ہیں گندگی کے باعث وہ اب نہیں پھیلتی. نیکسٹ سینونیمس آپ دیکھیں تو ہے پریکٹس. پریکٹس کہتے ہیں دستور کو, عادت کو. ڈرل, ایکسرسائز, کسٹم, ہیبٹ, روٹین, مینر, میتھڈ. نیکسٹ ورڈ از ہاؤس ہولڈ. ہاؤس ہولڈ مین گھر سے متعلق یا گھر کا, خاندان کا. آف دی فیملی ان دی ہاؤس, ڈومیسائل. نیکسٹ ورڈ از کنسیڈریبل. کنسیڈریبل مین کافی. میننگز آر گڈلی, مچ, لارج, پلینٹیفل, ریزنیبل, سائزیبل, سبسٹانشیل. نیکسٹ ورڈ از اسپیرنگلی. اسپیرنگلی از ویری امپورٹنٹ ورڈ جس کا مطلب ہے احتیاط سے, بچا کر کسی چیز کا استعمال کرنا, بچا کر, کم مقدار میں اور بڑی احتیاط یا محتاط ہو کر کسی چیز کا استعمال کرنا. کیئرفلی, اکانومیکلی, فریجلی, پریڈنٹلی, سیونگلی, تھرفٹلی. نیکسٹ ورڈ از سورسز. سورسز مین وسائل,
cause, origin, fountain, head, fount or derivation. Next word is contain. Contain mean मुश्तमिल होना, include, comprise, embrace, embody or hold. A century ago, it was a common practice in many cities to bring water by bucketful for household use. अब सफाई के साथ साथ जो दूसरी चीज़ उसने इस पॉइंट में डिस्कस की है वो है पानी, यानी वाटर, ड्रिंकिंग वाटर का इस्तेमाल या ड्रिंकिंग वाटर का मुहैया होना माजी में उसका क्या तरीका था और अब हमें पीने वाला पानी कैसे, फ्रेश वाटर कैसे दस्तयाब है। तो वो कहते हैं सेंचुरी अगो, सेंचुरी जैसे कि मैंने पहले भी बताया है, एक सेंचुरी का मतलब है 100 साल पहले। इट वाज अ कॉमन प्रैक्टिस, कॉमन कहते हैं एक आम सी प्रैक्टिस थी, एक आम सा मामूल था इन मेनी सिटीज़, बहुत सारे शहरों में लोगों का कि टू ड्रिंक वाटर बाय द बकेटफुल। बकेटफुल का मतलब है महदूद मिकदार में, बकेट हम बाल्टी को कहते हैं, यानी एक बर्तन ले जाया जाता था, वो कोई से भी साइज़ का होता था, उसमें जितना पानी आ जाता था वो लाया जाता था फॉर हाउस होल्ड यूज़, और वो घरेलू इस्तेमाल में, घर के इस्तेमाल में लाया जाता था। वाटर हैड टू बी कैरिड a considerable distance from the well to the home. पहले भी हमने बताया कि घर से दूर वेल या कुएं होते थे जहाँ से वो पीने का पानी लाते थे, और ये क्योंकि कुएं काफ़ी कंसिडरेबल या काफ़ी दूर फासले पर वाक़या होते थे तो इनको घर तक लाने में टाइम लगता था। इट वॉज देयर फॉर यूज्ड वेरी स्पेयरिंगली फॉर बाथिंग एंड क्लीनिंग पर्पजेज। यही वजह है कि चूँकि पानी की क्वांटिटी जो लाई जाती थी उनको लाना ही एक मुश्किल टास्क होता था, दूर होते थे कुएँ, बर्तन भी महदूद होते थे, तो उनको बहुत ही मुहतात तरीके से, स्पेयरिंगली कहते हैं, बहुत ही एहतियात के साथ, बाथिंग यानी नहाने के, एंड क्लीनिंग और सफाई सुथराई के पर्पज़ या मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता था। ऑफन इट केम फ्रॉम द सोर्सेज, और अमूमन ये पानी उन ज़राए से लाया जाता था दैट कंटेन द डिजीज़ प्रोड्यूसिंग जर्म, जिनके अंदर बीमारियां पैदा करने वाले जरासीम भी मौजूद होते थे। नेक्स्ट सिनोनिम्स आप देखो वो है यूजली मीन अक्सर, ऑफन, जनरली, कॉमनली, ऑर्डिनरली, मॉरली। नेक्स्ट वर्ड इज सफिशिएंट मीन काफ़ी, मीनिंग्स आर एनफ, considerable, abundant, large, quantity, adequate, ample, fulfill. Next word is to meet mean fulfill और satisfy यानी किसी चीज़ की ज़रूरत को पूरा करना, deliver mean मुहैया करना, distribute, transport, provide, hand over, to supply or relieve. Next word is remarkable mean खास, conspicuous, extraordinary, notable, prominent, rare, striking. Next word is advance mean तरक्की, meanings are progress, change, headway or development. Towns and cities today have water systems that usually provide water enough फॉर हाउस होल्ड यूज़। अब वो कहते हैं माजी के उस कम मिकदार के पानी के मुकाबले में आज शहरों और कस्बों में अपने वाटर सिस्टम या पानी का निज़ाम है दैट यूजली जहाँ पर आम तौर पर प्रोवाइड वाटर एनफ, जहाँ से आमतौर पर इतनी अच्छी खासी मिकदार में पानी फ्राहम किया जाता है फॉर हाउस होल्ड यूज़, घरेलू इस्तेमाल के लिए। वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम in the growth of cities has been to provide a sufficient water to meet the many needs of an increasing population. कहते हैं कि एक और मसला क्या हुआ कि जैसे जैसे शहर बढ़ते गए, एक्सपेंड होते गए, आबादियाँ बढ़ती गई, तो एक और प्रॉब्लम जो आया वो ये था कि इस बढ़ती आबादी को ज़रूरियात को पूरा करने के लिए पानी कैसे फ़राहम किया जाए, यानी इतना काफ़ी पानी कैसे फ़राहम किया जाए कि इस बढ़ती हुई आबादी को पानी की कमी महसूस ना हो। तो लॉस एंजलिस हैज़ सॉल्व द प्रॉब्लम बाय ब्रिंगिंग वाटर to the city from Colorado River 544 kilometers away. सबसे पहले ये प्रॉब्लम जिस बड़े शहर ने सॉल्व किया वो था लॉस एंजलिस का शहर, जिसने क्या किया कि एक दरिया जिसका नाम कोलोराडो रिवर था वो शहर से 544 किलोमीटर यानी 544
کلومیٹر دور واقع تھا، لیکن وہاں سے وہ پانی اس نے شہر تک یعنی لاس اینجلس نامی شہر تک پانی کو فراہمی جو ہے وہ ممکن کی گئی. اور کیسے ممکن کی گئی؟ کیریڈ تھرو اے پائپ لائن، کہ ایک اتنی ہی جتنا یعنی فاصلہ تھا دریا سے اتنی ہی لمبی ایک پائپ لائن بنائی گئی، اور جس کا دوسرا نام ایکویڈکٹ تھا. ایکویڈکٹ مین واٹر کورس، یعنی ایک آبریز، ایک انڈر گراؤنڈ یعنی پانی کا ایک جو ہے وہ پائپ لائن بچھائی گئی، جس کی مدد سے 1000 ملین لیٹر آف واٹر از ڈلیورڈ ٹو دا ڈسٹرکٹ دہلی. اب وہاں ہزاروں ملین لیٹر کے قریب پانی جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر اس ضلع کو فراہم کیا جاتا ہے. دس از اے ریمارکیبل ایڈوانس. یہ ایک بہت ہی قابل قدر ترقی تھی، پیش رفت تھی ترقی میں. فرام دی بکٹ سسٹم، یعنی وہ بالٹی والی بات ہم آپ کو یاد ہوگی پچھلے ہم نے پیراگراف میں کی، کہ پہلے پانی بکٹ فل یعنی بالٹی بھر لایا جاتا تھا. تو اس بالٹی بھر وہ کہتی ہیں نظام سے سپلائنگ ہومز ود واٹر. اس طریقے سے ایک مطلب غیر محدود مقدار میں پانی کی فراہمی ایک بہت بڑی پیش رفت، ایک بہت بڑی ترقی کا پیش خیمہ تھی، جو کہ یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ صرف کیسے ممکن ہو پائی؟ سائنس کی ترقی سے ہی ممکن ہو پائی. تو آج ہم نے اپنا دوسرا پوائنٹ مکمل کیا ہے، وہ ہے اباؤٹ سینیٹیشن اینڈ کلینلینس. اور اس کے اندر جو نیکسٹ پوائنٹ ڈسکس کیا گیا ہے وہ ہے پروویژن آف فریش ڈرنکنگ واٹر، جو پہلے صرف بکٹ بھر پرووائڈ ہوتا تھا اور اب پائپس کے ذریعے لامحدود مقدار میں مہیا کیا جاتا ہے. یہ تھا آپ لوگوں کا آج کا سیکنڈ چیپٹر. اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ بچوں. انشاءاللہ I will deliver my next lecture tomorrow. اللہ حافظ.